हानि बिना कुछ बोले शहर का हाथ पकड़कर निकलती चली गई। हाल और फिर निकाह का वक्त भी आ गया। निकाह नामे पे साइन करते हुए हाथों के साथ साथ दिल भी कांप गया था। ना कोई मेहंदी, ना सिंगार, ना जर्क पर्क सूट। ऐसी शादी कभी सोची भी नहीं थी। खैर, निकाह होते ही अदा ने खुद गाड़ी में बिठा दिया और हानि पीछे। बेटी की ऐसी रुखसती पर गिर जाने वाले बाबा जान को दूसरी नजर न देख सकी और चुपचाप बैठ गई, अच्छे की उम्मीद लगाकर। अभी कुछ लम्हों का सफर ही किया था कि हानि ने बेइरादा नजर ड्राइविंग करते दिलशाद पे पड़ी तो एक झटका लगा। वो बिना किसी पे तवज्जो दिए गाड़ी चला रहा था, जैसे इससे जरूरी कोई काम हो ही ना। घर आने तक हानि की जान निकल चुकी थी, सोच सोच के कि क्या सलूक करेगा ये इंसान मेरे साथ, जो मैं इतना गलत रवैया किया था। शाम से रात के 2 बज चुके थे, मगर दूर दूर तक कोई नजर नहीं आया। आंख लगने के करीब थी कि दिलशाद कमरे में दाखिल हुआ। हानि की ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे रह गई थी। इसके अंदाज से बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि हानिया अनजान है। बहुत सुकून से आकर बैठ गया तो पूछा, इसी बात पर हैरान हो रही हो ना कि मैं ठटका नहीं तुम्हें यहाँ देखकर? जी, यही सोच रही हूँ। अच्छा, तो बात ऐसे है कि मैं यूनिवर्सिटी से पता कर चुका था कि तुम कौन हो। इधर से पता लगा था कि तुम मेरे बाबा के मुखालिफ पार्टी से। फिर छोड़ दिया और भूल गया कि हमारा मिलाप मुमकिन नहीं। मगर देखो, खुदा की कुदरत, जैसे भी मिले हम मिलेंगे। और साइड टेबल पे जरा झुक कर साइड टेबल की ड्रा से परफ्यूम और रिंग निकाल कर दिखाई। देखो, ये वही चीजें थी ना जो बहुत मान और प्यार से लेकर आया था तुम्हारे लिए, मगर तुमने नहीं ली। मगर आज तो इनकार नहीं कर सकती। दिलशाद ने बहुत मोहब्बत से हानि का हाथ पकड़ा और रिंग पहना दी। हानि ने इत्मीनान से आंखें मूंद ली और सब खदशों को दिमाग से झटक दिया। दिलशाद ने ये सब अल्फाज दिल पर पत्थर रखकर बोले थे, क्योंकि ना तो वो अपनी इंसल्ट बोला था, ना ही हानि के भाई के हाथों अपने प्यारे चचा जान का कत्ल बोला था। हानि की आंखें बंद थी। दिलशाद का हाथ घूमा और हानि के चेहरे पे निशान छोड़ गया। हानि ने इस थप्पड़ का सोचा भी नहीं था। एकदम लड़खड़ाकर सर बेड ग्राउंड से टकराकर नमी छोड़ गया था। तुम एक कातिल की बहन होकर कैसे मुझसे यह उम्मीद रख सकती हो? तुम वनी होकर आई हो। कभी अच्छे की उम्मीद मत रखना, समझ लगी? मेरी बीवी की जगह लो, ये कभी नहीं होगा। और मैं अपनी इंसल्ट कभी नहीं भूल सकता, समझ लगी? ज़बान के साथ साथ दिलशाद के हाथ भी मुसलसल चल रहे थे। इसने हानि को किसी कपड़े की तरह दंग कर रख दिया था। जब दिल का गुबार निकल गया तो साथ रखी चेयर पर बैठकर लंबे लंबे सांस लेने लगा। हानि कुछ सोच कुछ समझ नहीं पा रही थी। हुआ क्या है? मैं कैसे एकदम से खुशफहमियों में मुब्तला हो गई थी? क्यों भूल गई थी कि ये भी एक जालिम वडेरा है? और हाँ, एक बात याद रखना, निकाह करके लाया हूँ मैं तुम्हें, और निकाह का मतलब तुम जानती होगी, अच्छी खासी मैच्योर हो। अगर निकाह ना भी करता तो तुम्हारा भाई फिर भी बेच ही देता अपनी इज्जत से ज्यादा। अपनी जान प्यारी है तुम्हारे भाई को। तुम हर रात मेरे बिस्तर पर मेरे निकाह में होने के बावजूद मेरी रखील बनकर रहोगी, क्योंकि अपना हक मैं खुद नहीं छोड़ता और तुम्हारे इस गरास जिस्म पे मुकम्मल हक है मेरा। मगर मैं नाम अपने इस तल्लक को फिर भी रखील ही का दूंगा। अच्छी तरह समझ लो अपनी औकात। माजी वापिस हॉस्टल आकर सहर और हानि की काफ़ी मुमारी हो चुकी थी। सहर की बात ही ये थी कि क्या ज़रूरत थी फजूल बोलने की। वो एक अच्छा इंसान था जो सीधी तरह बात की इसने। मगर तुम अपने आगे किसी को कुछ समझती तो है ना?
जब आराम से बात हो सकती थी फिर इतना तमाशा किया तुमने। अगर अब इसने कुछ गलत किया तो सहर छोड़ दो फजूल बातें और आराम करने दो मुझे। सहर काफी देर जलती कुटती रही थी। हानि का गुस्सा हानोज जूं का तू था। बस कल यूनी से फ्री हो जाते ही मैं घर चली जाऊंगी, रहना इधर तन्हा तुम। सहर तुम जानती हो मुझे घर जाना अच्छा नहीं लगता। कुछ दिन तो रह लो, सॉरी मैं नहीं रुकूंगी। अभी यही बहस जारी थी कि हानि के फ़ोन पे बेल हुई। बाबा जान का नंबर देखकर बहुत खुशी हुई थी। अस्सलामुअलैकुम बाबा जानी। वालेकुम अस्सलाम मेरी जान। बाबा आपकी आवाज़ सही नहीं लग रही। क्या आपकी तबीयत ख़राब है? हाँ बेटी मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है। नीचे तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। अपना सामान लेकर आ जाओ, मैं तुम्हें अब यहाँ नहीं छोड़ सकता। बाबा जान मगर कुछ अगर मगर नहीं, बहुत पढ़ाई हो गई। पेपर हो गए तब आ जाना वापस। अब क्या बोलते कि बेटे से कत्ल हो गया है, यही डर लाक है कहीं तुम्हें खून बहा में पेश ना कर दे। मेरे सामने होगी तुम तो डर कम होगा ज़रा। तकरीबन कोई 10 मिनट के बाद हानि अपना मुख्तसर सामान लेकर नीचे आ गई और बाबा की तबीयत काफ़ी ख़राब थी देखकर चुप कर गई। मगर हवेली आकर सबका रवैया देखकर ठठक जरूर गई थी, मगर नहीं जानती थी यही खामोशी और सकूत इसकी जिंदगी का आराम उड़ा ले जाएगा। इधर दिलशाद बहुत दुखी हो गया था। काफ़ी दिन बाद यूनी आया तो बेइरादा ही सोचा, क्लर्क ऑफिस से पता करो ये लड़की है कौन। ऐसे ही वो किसी को किसी का भी डाटा नहीं दे सकते, लेकिन फिर काफ़ी कोशिश के बाद चंद बातें बता दी। मगर दिलशाद दंग रह गया कि हानि इन्हीं के मुखालिफ इलाके से इन्हीं के दुश्मनों की बेटी थी। चुप कर गया और चल पड़ा। दिलशाद वापसी के लिए निकल रहा था कि गांव से छोटे भाई का फ़ोन आया। भाई हम लुट गए, बर्बाद हो गए। हादी बोलो क्या हुआ? अम्मा हजूर सही है? इनकी तबीयत? भाई चचा का कत्ल हो गया मुखालिफ पार्टी से। कुछ आपको ना बताऊं, अब जब आज इन लोगों से टकराव हुआ तो ये पता लगने के बाद कि वो मुल्क से बाहर जा चुका है। 2 साल के लिए तो वो अंधाधुंध फायरिंग करके चाकू मार के। हादी के मुताबिक हानि का ही भाई था जिसने ये सब किया था। इस वक्त इसका दिमाग माउफ हो चुका था और इसे गांव जाने की जल्दी थी, क्योंकि वहां इसका भाई बिल्कुल तन्हा था। पंचायत बैठी तो जाहिर सी बात है खून बहा के सिवा दूसरी कोई बात हो ही नहीं सकती थी। फजल खून बहा में अपनी बेटी या बहन देगा, दूसरी कोई बात नहीं। अफरीदी खान का एकदम दिल बंद हुआ था। बहन के नाम पर एकदम से बोल पड़े, नहीं बहन क्यों, जिसने गुनाह किया खमियाजा भी भुगते। बात इसकी बेटी या इसके कत्ल की कर ले, बहन इसकी कोई नहीं है। हानिया तो जान से प्यारी थी बाबा जान को। दिलशाद हानि के लिए इतना प्यार देखकर ठठक गया और बोला, बहनें हमेशा भाइयों से कुर्बान होती आई हैं। अगर आपकी बेटी आ जाएगी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। खैर बेटी हो या बहन, मुझे खून बहा में आपके घर ही की कोई औरत चाहिए। पंचायत बर्खास्त हुई तो फजल के दिमाग में हानिया ही घूम रही थी। बस इसे मनाना होगा हर तरह, और वो बहुत आसानी से मान गई थी। फजल खुद भी खुश और बेटी भी पास गई तो बाबा जान तो जैसे बेजान हो गए थे, पल पल तड़प रहे थे। मगर हानि से कोई भी राब्ता मुमकिन नहीं था। अभी निकाह को बस 15 दिन ही हुए थे, मगर दिलशाद ने गमों के पहाड़ तोड़ दिए थे। जितना सोचती जितना दुख करती कम थे। आज का दिन गोया क़यामत बनकर तलू हुआ था। बाबा जान नहीं रहे, ये खबर सुनकर हानि की रही सही हिम्मत भी जवाब दे गई थी। काम वाली मासी के ज़रिए से ये बात मालूम हुई थी। हानि बिन पानी की मछली की तरह
तड़प रही थी, मगर सांस ने साफ बोल दिया था कि दिलशाद आ जाए तो इससे बात करना। बाकी जो लड़कियां बनी होके आती हैं वो अपने घर वालों को दफना के फातिहा पढ़कर आती हैं। तुम भूल जाओ कि अपने बाप का आखिरी दीदार कर सकोगी। हानि इस जुल्म पे तड़प उठी थी और हद से ज्यादा बागी रवैये में बोली थी, मैं जाऊंगी और जरूर जाऊंगी, देखती हूँ मुझे कौन रोकता है। दिलशाद जो शहर से बहुत थका हारा लौटा था, मगर जनाना खाने के दरवाजे पर ही ऐसी बात सुनकर ही दिमाग खराब हुआ था। अंदर आते ही बहुत गुस्से से बोला, क्या बकवास हो रही है? बेटा, इसके घर इसके बाप का मर्ग हो गया है और एक ही जिद है, मैं जाऊंगी और जरूर जाऊंगी। ओह, तो इतनी जुबान चलने लग गई है। दिलशाद ने 1 मिनट लगाया था और अपनी पैंट में से मजबूत लेदर की बेल्ट निकाली थी। गांव होता तो खास शलवार सूट रवायती कपड़े इस्तेमाल करता, मगर जब शहर जाता तो खास पैंट शर्ट या 3 पीस जेब तन करता और इसी बेल्ट से हानि की धुलाई शुरू कर दी। हानि की चीखें पूरी हवेली में गूंज रही थी, मगर कोई परेशान हाल न था। मार मार कर हानि को लहूलुहान कर दिया। अंदर से बाहर जाती चीखों ने माली बाबा को अंदर आने पर मजबूर कर दिया और उन्होंने हाथ जोड़कर दिलशाद के आगे हानि को बचाया था। वैसे तो किसी में इतनी जुर्रत ही नहीं थी कोई इसके आगे आता, मगर माली बाबा बहुत पुराने वक्तों से थे। इन्हीं की हवेली, जिसकी वजह से कभी कभार इनकी मान लिया करता था। सो आज भी मानकर बेल्ट एक साइड पर डालकर काम वाली को इशारा दिया, उठा के कमरे में छोड़ आओ। 2 काम वालियां मिलकर नीम बेहोश हानि को कमरे में छोड़कर आई थी। फिर एक को इंसानियत के नाते इसकी मरहम पट्टी कर दी, मगर जो जख्म दिल पे लगे थे इन पे कोई मरहम नहीं रख सकता था। पूरे 3 दिन बाद मुकम्मल होश में आई थी और फिर से अपने प्यारे बाबा जान की याद में रोना शुरू हो गई थी। मासी ने बहुत मुश्किल से इसको चुप करवाया था, क्योंकि हानि इस गम खसार को पाकर बहुत से दुख अपने कह लेती। दिलशाद गर था, अगर जरा भी आवाज सुन लेता तो हानि का फिर वही हाल करता। अभी तो पहले के जख्म नहीं बढ़े थे, मगर जो दुख थे वो कहाँ खत्म हो सकते थे। जो जख्म लग चुके थे कहाँ बढ़ सकते थे। गुजरे बहुत महीनों में हानि को जख्म पर जख्म मिले थे। आज हवेली की खिड़की से बाहर देख रही थी। जब से इस हवेली के अंदर आई थी कभी झांक कर नहीं देखा था, क्योंकि इसे अंदरूनी हिस्सा से इस हसीन मौसम में चंद मुलाजमों को मौसम एंजॉय करते देखकर दिल से एक होक निकली थी। वैसे तो मैं इन्हें भूलने की पूरी अदाकारी कर लेती हूँ, पर जब मुझे बुखार हो जाता है ना, तो वो मुझे बड़ी शिद्दत से याद आने लगते हैं। बार बार मेरी आंखों से आंसू निकलते हैं। मेरी बेचैनियां भरकर दिल ही दिल में उनसे गिला करने लगती हैं। पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि मेरे बुखार के जिम्मेदार वो हैं, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं होता। चंद महीने पहले की तरह मुझे लगता है कि अब भी वो मेरे कहने पर कि मुझे बुखार है यही कहेंगे कि सेल ऑफ करो और सो जाओ, हालांकि वो जानते हैं मुझे बुखार में नींद नहीं आती। इन्हें खबर भी है कि मुझे इनकी ज़रूरत है, मगर न जाने क्यों वो हमेशा मुझे मंजर से गायब कर देना चाहते हैं। वो ये भी जानते हैं कि बुखार में मेरा दिल नन्हे बच्चे की तरह हो जाता है। इनको मालूम है मेडिसिन मेरा बुखार कम नहीं कर सकती। मुझे तो इनकी बातों के सिरप चाहिए होती हैं।
لیکن وہ میری فیلنگز کو نہیں سمجھا، یا شاید سمجھنا ہی نہیں چاہتے۔ کبھی وہ میرے زخموں پر مرہم رکھے، ابھی بھی بخار میں جلتے وجود کے اندر دھڑکتا انگارہ دل انہی کی طرف ہمکنے کی جان توڑ کوشش کر رہا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے لٹنے میں، چاہتی ہوں کہ میں ان کو سنوں، پر مجھے لگتا ہے کہ آج بھی مجھے اپنے دل پر پاؤں رکھ کر اپنی سسکیاں اپنے لبوں تلے دبانی پڑیں گی۔ لوگ اپنی فیلنگز چھپا لیتے ہیں، پر میں نہیں چھپا پاتی۔ میرا دل پھٹنے لگتا ہے، اور وہ کیسے مجھے کوئی تسلی دے سکتے ہیں؟ کیونکہ دنیا سے گئے لوگ واپس کب آتے ہیں؟ کب کوئی تکلیف محسوس کرتے ہیں؟ کاش بابا جان آپ زندہ ہوتے، آپ کے ہونے کا احساس تو ہوتا نا۔ نہ جانے کب شام سے رات ہوئی، مگر وہ اپنے بابا جان سے گلے شکوے کرنے میں اس قدر مگن تھی کہ کچھ خبر ہی نہیں ہوئی۔ دلشاد کی آواز پہ چونکی، ہیلو، کہاں گم ہو؟ اٹھو اور کھانا لاؤ کمرے میں جلدی۔ طبیعت اتنی خراب تھی کہ کچھ ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ مگر انکار کرتی تو جانوروں کی طرح دھلائی کرتا یہ انسان، اس لیے چپ چاپ اٹھ گئی۔ کھانا نکال کر لے گئی تو دروازے پہ ہی حکم مل گیا، واپس لے جاؤ، میرا موڈ بدل گیا ہے۔ چائے لے آؤ۔ ہانیہ کا دل تو کیا تھا ساری ٹرے اس کے سر میں انڈیل دے، مگر یہ ممکن نہیں تھا۔ چپ چاپ واپس آ کر چائے رکھی اور پاس کھڑی ہو گئی۔ نہ جانے کتنا وقت بیت گیا، پتھر بنی کھڑی رہی۔ دلشاد آیا اور اسے اپنے خیالوں میں گم دیکھا، آواز دی، کہاں گم ہو؟ سارا سوس پین جلا دیا ہے۔ ہانی ایک دم ڈر گئی تھی اور تھپڑ کا انتظار کرنے لگی، کیونکہ 2 سالوں میں یہی سب برداشت کر رہی تھی، مگر اب تھک گئی تھی۔ مگر دلشاد نے بہت نرمی سے ہانیہ کا سرک جانے والا دوپٹہ اس کے سر پہ دیا اور بولا، اپنی چادر کی حفاظت کیا کرو، یہ عورت کی عزت ہوتی ہے۔ اس لب و لہجے کی عادی کب تھی؟ دلشاد کے ہاتھ کے ساتھ ہانی کا ہاتھ ٹکرایا تو ایک دم جاتے جاتے واپس موڑا۔ ہانی، تمہیں تو بہت زیادہ بخار ہے، کوئی دوا لی کیا؟ نہیں، میں ہو جاؤں گی صحیح، بہت ڈھیٹ انسان ہوں، مرتی نہیں۔ فضول باتیں نہ کیا کرو، جاؤ کمرے میں۔ سکھی، دلشاد نے کام والی کو آواز دی، جی صاحب، ہانی کی طبیعت بہت خراب ہے، اسے کمرے میں لے جاؤ، اور ہاں، رات اس کے پاس ہی رکنا۔ جی صاحب، صحیح۔ ہانی کو اس نرمی کی سمجھ نہیں لگ رہی تھی۔ پھر سکھی کی زبانی ہی معلوم ہوا کہ دلشاد کا چھوٹا بھائی عادل اپنی ڈگری مکمل کر کے واپس آ رہا ہے، اس لیے ہر کسی پہ مہربانیاں ہو رہی ہیں۔ ہانی اذیت سے مسکرا گئی، چلو کسی کی وجہ سے ہی صحیح، موڈ تو کچھ بہتر ہوا۔ ہانی کی طبیعت بگڑتی بگڑتی ضرورت سے زیادہ ہی خراب ہوتی جا رہی تھی، مگر پرواہ کسے تھی؟ آج کل تو دلشاد کو بھی اس کی طلب محسوس نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ اس کا جان سے پیارا بھائی 2 سال بعد پاکستان آ رہا تھا، اس لیے اپنی ہر خواہش اور خوشی سائڈ پر رکھ کے ہر چیز اس کی پسند کے مطابق کروا رہا تھا۔ ہانی اگر کوئی گھر کا کام کاج نہیں بھی کرتی تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ 20 ملازم تھے گھر میں، بس ایک سکھی تھی جو آتے جاتے حال چال پوچھتی، کھانا وغیرہ دے جاتی۔ آج شام عادل کی فلائٹ تھی، آج تو سب ہی کی ٹیون الگ تھی۔ دلشاد کے مطابق چچا جان کے قتل اور عادل کے جانے کے بعد یہ پہلی خوشی تھی، اس لیے کوئی کمی نہیں چاہیے تھی کسی بھی طرح کی۔ آج تو کافی دنوں سے ہانی کی دھلائی کا بھی خیال نہیں آیا تھا، مگر وہ تو خود بے انتہا بیمار تھی۔ شام ہو گئی اور عادل حویلی پہنچ گیا۔ اس کا استقبال ایسے کیا گیا جیسے کسی دلہن کا استقبال ہوتا ہے۔ اسی خوشی میں پورے گاؤں کو رات کے کھانے کی دعوت دی گئی تھی۔ دلشاد کسی کام سے کمرے میں آیا اور بولا، دیکھو یہ منحوسیت چھوڑو، کچھ ڈھنگ کے کپڑے پہن کر باہر آؤ، میری طبیعت بہت خراب ہو رہی ہے، اور ویسے بھی کوئی ڈھنگ کا سوٹ لے کر دیا ہے 2 سالوں میں کیا؟
हाँ ये भी सही है, चलो अम्मी जान से कोई सूट लेकर देता हूँ। कोई और मौका होता तो दिलशाद दंग कर रख देता, मगर इस वक्त कोई बदमज़गी नहीं चाह रहा था। वैसे भी खुश था, इतनी मेहरबानी भाई की खुशी में क्या। नहीं हानिया, कि तो तुमसे मोहब्बत थी, मगर हालत ऐसे हो गई थी कि तुम नफरत ना सही, मगर दिल में तुम्हारी ज़ात के लिए कहना ज़रूर आ गया। बाकी अगर इतना अरसा कोई जानवर भी घर रखा जाए तो इससे भी अनसियत हो जाती है। तुम तो फिर इंसान हो, और फिर तुम तो मेरी रातों की रंगीनी भी हो। उठो फ्रेश हो जाओ और मैं कपड़े भिजवाता हूँ, बदल कर बाहर आओ, वरना बहुत अच्छी तरह जानती हो दूसरा तरीका इस्तेमाल करूँगा। इसने जाकर सूट भिजवा दिया। सूट काफ़ी अच्छा था। शायद बेटे की खुशी थी, इसलिए इतनी तबीयत खराबी में भी दिलशाद के डर की वजह से तैयार होकर बाहर आ गई थी। पता नहीं तबीयत क्यों इतनी बेजार थी कि कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था, मगर फिर भी लोगों को आते जाते देख रही थी। जब सब चले गए तो रात भी काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी। उठकर वापस जाने लगी तो पता नहीं क्यों आंखों के सामने घूमने लग गए। एकदम चकरा कर गिर गई। आदल ने दूर से देखा तो कोई मुलाजमा समझकर चल पड़ा, मगर अपने बड़े भाई को इसकी तरफ बढ़ता हुआ देखकर खुद भी इधर ही चल पड़ा। तब तक दिलशाद इसे लेकर अपने कमरे में दाखिल हो चुका था। इसके पीछे गया। दिलशाद के मुंह से हानि का सुनकर ठटका जरूर था, क्योंकि वो इधर से सोचकर आया था कि जाते ही भाई को कहूँगा कि हानिया से शादी कर ले, क्योंकि इनके इलाके में शादी पे शादी कुछ अजीब बात नहीं थी। जो वनी होकर आई है वो एक मुलाजमा से ज़्यादा तो नहीं, तो आप अपनी मोहब्बत हानि से शादी कर लें। जो वनी होकर आई हैं वो एक मुलाजमा से ज़्यादा तो नहीं, तो आप अपनी मोहब्बत से शादी कर लें। मगर ये अल्फाज हानि तुम ठीक हो, आंखें खोलो, सुनकर तअज्जुब में पड़ गया था। फिर अपनी सोचों को झटका और आगे बढ़कर दिलशाद के साथ मिलकर इसे होश में लाने की तदबीर करने लगा, मगर इसके चेहरे पे नज़र पड़ते ही चौंक गया था। रंग रूप ना सही, मगर कुछ नन्हे मुन्ने से नक्श होटल वाली हानि के ही थे। हानि को होश आया तो चुपचाप बाहर आ गया, मगर खोया खोया ज़रूर था हानि को देखकर, मगर बहुत उलझा उलझा सा था। अब मौके की तलाश में था कब भाई अकेले मिले और मैं अपना शक दूर करूं। जल्दी ही ये मौका मिल गया, क्योंकि हवेली के सभी मुलाजम बहुत दिनों से कामों में लगे थे। आज सब ही जल्दी सोने के लिए जा चुके थे, तो भाई खुद किचन से गर्म दूध का गिलास लेकर निकल रहा था। भाई प्लीज़ 2 मिनट बात सुन लें। हाँ यार बोलो, प्लीज़ वाली कौन सी बात है। आदिल ने जो बात पूछनी थी दिलशाद के तो वहमो गुमान में भी नहीं था। भाई ये वही होटल वाली हानि है, इसने बगैर किसी लगी लपेटी के बोल दिया। इसके हाथ से तो दूध का गिलास छलक गया। हाँ नहीं भाई, हाँ या ना। हाँ वाकई ये वही है, तो फिर इसकी हालत क्या हो गई। आपने इसके साथ शादी कर ली और मुझे बताया भी नहीं है। क्यों, वजह जान सकता हूँ। यार शादी नहीं की, यही वनी है, चचा जान के कातिल की बहन। मुझे मालूम ही नहीं था कि ये हमारे मुखालिफ पार्टी नवाब अफरीदी खान की बेटी और कातिल फजल खान की हमशीरा बस अपनी मोहब्बत कहीं दूर चले गई और इस कातिल की बहन याद रह गई। अफसोस, बहुत अफसोस। आपको शर्म नहीं आई इसके साथ जानवरों से बदतर सलूक करते हुए। चाहे जो भी हो, हम मुसलमान हैं। इस बात पे इतना यकीन होना चाहिए कि अल्लाह की रज़ा के बिना कोई दुनिया से ना जा सकता है ना आ सकता है। फिर अगर हम दुनियादारी के तौर पर ही सही वनी ले लें, मगर इसके साथ ये सलूक नहीं करना चाहिए। वो भी इंसान है,
تمہیں کس نے کہا کہ اس کے ساتھ میں بدسلوکی کرتا ہوں؟ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کی سرخ و سفید رنگت میں زردیاں گل چکی ہیں، اچھی بلی اس کی صحت ایک ڈھانچے کی صورت لے چکے ہیں۔ پھر کیا ضرورت رہ گئی کچھ پوچھنے یا بتانے کی؟ دلشادی نظریں چرا گیا تھا۔ اچھا چھوڑو، اس کی طبیعت خراب ہے، اس کے لیے یہ دودھ تھا جو کہ اب ٹھنڈا ہو چکا ہے، پھر گرم کر کے اسے پلا دو، پھر کرتے ہیں بات۔ ہانی کو لے کر ڈاکٹر کے پاس گیا تو ڈاکٹر نے وہ خبر سنا دی جو اس کے سر پر آسمان گرانے کے لیے کافی تھی۔ دیکھیے، یہ نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیا یہ آپ کی وائف نہیں ہے یا کوئی اور رشتہ ہے آپ دونوں کے درمیان؟ ڈاکٹر نے بہت تو مانی بات کہی تھی۔ ایسا نہیں ہے، ہے تو میری وائف، مگر مجھے ضرورت نہیں ہے ابھی اولاد کی، اور یہ ایکسیپٹ کر رہی ہیں، یہی وجہ ہے میری فکر کی۔ دیکھیے، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو پہلے اپنا فیوچر اسٹیبلش کرنا ہوتا ہے، مگر یہ اللہ کی مرضی ہے، جب وہ لکھ دے کسی کا دنیا میں آنا تو آ کر رہتا ہے۔ دیکھیے، ایک بار اگر آپ بیبی اوائڈ کر دیں تو جتنی رقم آپ کہیں گی میں تیار ہوں۔ دیکھیے، پہلے نمبر پہ میں یہ گناہ کا کام کر نہیں سکتی۔ دوسری بات، بہت دیر ہو چکی ہے، اب اس بچے کو پیدا کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، اور ہاں، اگر آپ ایسا کچھ کریں گے تو آپ کی وائف کی حالت پہلے ہی بہت خراب ہے۔ ان کا خیال رکھیں۔ اب جا سکتے ہیں آپ۔ واپسی پہ دلشاد بہت چپ تھا۔ ہانی، تم ایکسیپٹ کر رہی ہو، اپنا خیال رکھنا اب۔ ہانی کو شاک لگا تھا۔ دلشاد، میں تو آپ کی رخیل ہوں نا، پھر مجھ سے اولاد کیوں؟ بکواس کرنے کا نہیں کہا، بتایا ہے بس۔ باقی کوئی خوش فہمی میں نہ رہنا، جو تمہاری اوقات ہے رہو گی تم اسی میں، بس پتہ نہیں کیسے یہ غلطی کر بیٹھا ہوں۔ پھر حویلی تک مکمل خاموشی رہی۔ واپس آ کر ہانی کو کمرے میں چھوڑ کر سکھی کو اس کے کھانے پینے کی ہدایت دے کر، اور کوئی بھی کام ہانی کو نہیں کہا جائے گا، مکمل آرام دیا جائے۔ ہانی سے جتنی بھی نفرت سہی، مگر بات اب اپنی اولاد، اپنے خون کی تھی۔ بات خاموش گوشے میں چپ چاپ کب سے سگریٹ پھونک رہا تھا۔ جب عادل کی نظر پڑی تو اس کی طرف آ گیا۔ کیا ہوا؟ یہاں کیوں کھڑے ہیں آپ؟ اتنا بیگانہ تھا دنیا سے کہ خبر ہی نہیں ہوئی۔ عادل نے کندھا ہلایا تو چونکا۔ ایسے کیوں کھڑے ہیں؟ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں، بس ویسے ہی۔ آپ تو بھابھی کو لے کر گئے تھے نا؟ تو پھر کیا کہا ڈاکٹر نے؟ تم کیا کرو گے پوچھ کے؟ میں ویسے ہی پوچھ رہا ہوں، باقی کوئی بات نہیں۔ تمہاری بھابھی ایکسیپٹ کر رہی ہیں؟ کیا بھائی واقعی؟ ہاں۔ اوہ، تو آپ اتنی بڑی خوشخبری وہ سگریٹ میں اڑا رہے ہیں؟ سب کو بتائیں بھائی، آج تو جشن ہونا چاہیے، اتنی بڑی خبر ہے یہ۔ تم جانتے ہو یہ میری بیوی نہیں، ونی ہے۔ دلشاد نے ونی پر زور دے کر کہا تھا۔ بھائی جو بھی ہے، مگر خدا آپ کو اس کے جسم سے خوشی دے رہا ہے۔ وہ جو بھی ہیں تو آپ کے نکاح میں نا، پھر یہ آپ کی باتیں فضول ہیں۔ بتا دے سب کو، ادھر ہانی کا بھی یہی حال تھا۔ وہ کسی صورت نہیں چاہ رہی تھی کہ دلشاد جیسے درندے کی اولاد کو جنم دے، مگر دیر ہو چکی تھی۔ اس ساری حویلی میں بس ایک سکھی تھی جو اس کے درد اور غم میں شریک ہوتی تھی، بہت سمجھا بجھا کر حوصلہ تسلی دے رہی تھی۔ دیکھیے نا بی بی، اگر صاحب نے آپ کو بیوی کا مقام دیا ہے نا، تو ہی آپ کے وجود سے اپنی اولاد چاہتی ہے۔ اب ہانی چپ تھی۔ کیا بتاتی کہ تمہارے صاحب بھی پچھتا رہے ہیں؟ دکھ اور اذیت سے آنکھیں موند گئی تھی۔ پتہ نہیں کتنے سرد و گرم سے گزرنا باقی تھا۔ یہ کپڑے اور پھل تمہارے لیے ہیں۔ کیوں؟ کیوں کہ تمہیں ضرورت ہے ان کی۔
کیونکہ تمہیں ضرورت ہے ان سب کی۔ نہیں، مجھے کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں۔ آپ کو پتہ ہے مجھے ان چیزوں کا ذائقہ بھی بھول چکا ہے۔ آپ جو کھانا مجھے دیتی ہیں ملازموں کے ساتھ وہی دیں مجھے، اور کوئی نوازش نہیں چاہیے، آپ کی مہربانی ہے۔ مجھے جواب سننے کی عادت نہیں، اور یہ سب تمہارے لیے ہے بھی نہیں۔ یہ سب میرے بیٹے کی اولاد کے لیے ہے۔ یہ سب اگر بہو ڈنگ کی ہوتی تو سارے خاندان کو بلاتی، مگر خیر، خوشی تو پھر بھی کروں گی میں، بس تمہاری حالت کچھ سنبھل جائے۔ انہی دنوں میں وقت کیسے گزرا کچھ پتہ ہی نہیں لگا۔ آج ڈاکٹر نے ہانی کو ٹائم دیا ہوا تھا، سو دلشاد کے ساتھ آئی۔ ہسپتال میں داخل ہوتے ہی ہانی کی نظر ادا پر پڑی، جو وہیل چیئر پہ بیٹھے تھے۔ ہانی کا تو دل پسچ گیا تھا۔ آخر تھا تو بھائی نا۔ پتہ نہیں کیوں ہانی کے بہت دفعہ پوچھنے پہ بھی ادا چپ رہے، اور ملازم چپ چاپ ادا کو لے کر چلا گیا۔ اس کے اتنے رونے پہ دلشاد ہی نے بتایا، تمہارے ادا کی لڑائی ہو گئی تھی کچھ لوگوں سے، تو ان کی دونوں ٹانگوں پہ اتنی گولیاں لگی ہیں کہ دونوں ٹانگیں ناکارہ ہو چکی ہیں ساری زندگی کے لیے، مگر میں تو کبھی بد دعا نہیں دی ادا کو۔ ہاں، مگر تم بہن ہو، کیسے دے سکتی تھی؟ جو اور لوگوں کے ساتھ ظلم کرتا رہا ہے، ان لوگوں کی آہ لگی ہے۔ خیر چھوڑو، تم فکر نہ کرو، ہر کام میں اللہ پاک کی بہتری ہوتی ہے۔ ہانی، مجھے بیٹے کی خواہش ہے، مگر میں کوئی اور ظالم اور درندہ اس دنیا میں نہیں لانا چاہتی۔ مجھے بیٹی کی خواہش ہے، کوئی دوسرا دلشاد نہیں۔ وہ لب بنچ گیا تھا، کوئی جواب نہیں تھا، اس لیے چپ چاپ سائڈ پہ چلا گیا۔ آخر پھر وہ وقت بھی آن پہنچا جب ہانی کو ڈلیوری روم میں لے کر گئے، تو دلشاد کا دل نہ جانے کیوں ڈر رہا تھا۔ پتہ نہیں خود بخود ہی ہانی کے لیے سجدہ ریز ہو گیا تھا خدا کے سامنے۔ پتہ نہیں کیوں ایسا لگ رہا تھا ہانی کو کبھی نہیں دیکھ سکے گا۔ بہت جان لیوا انتظار کے بعد ڈاکٹر نے بیٹی ہونے کی اطلاع کے ساتھ ساتھ آپریشن ناکام ہونے کی اطلاع دی۔ آپ کی وائف کی حالت پہلے سے ہی خراب تھی، بہت مشکل سے ہم بس بچی کو بچا سکتے ہیں، بالکل آخری سانسیں چل رہی ہیں۔ اگر آپ ملنا چاہتے ہیں تو مل سکتے ہیں۔ دیکھو ہانی، اللہ پاک نے تمہاری دعا پوری کی ہے، ہماری بیٹی ہوئی ہے، بالکل تم جیسی ہے۔ اب مجھے احساس ہوا یہ بیٹیاں تو بہت نازک ہوتی ہیں، کانچ جیسی۔ سنو، میں ابھی مرنا نہیں چاہتی، مگر مجھے پتہ ہے کہ مجھے جانا ہے، کہ میرے جانے اور میرے رکنے پہ میرا اختیار نہیں، مگر میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی بیٹی کو اپنی گود میں لوں اور تمہارا ہاتھ میرے ہاتھ میں ہو، اور ایک تصویر ہماری کیمرے میں قید کی جائے، جو کل کو میری بیٹی کو دو، اور کبھی میری اور اپنی نفرت کا نہ بتانا۔ یہ تصویر ہماری زندگی سے بھرپور ہونی چاہیے۔ کسی نرس سے کہو مجھے تھوڑا بہت تیار کر دے، تاکہ کل کو میری بیٹی کو ہماری تصویر پر کبھی شک نہ گزرے کہ ہمارے تعلقات خراب تھے۔ دلشاد اور پاس کھڑی ڈاکٹر دونوں ہی کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں اس عجیب فرمائش پہ۔ میری آخری خوشی پوری کر دو، میری آخری خوشی پوری کر دو۔ تو تعلقات لیز ڈاکٹر کے کہنے پر ایک نرس اس کے بال بنا کر ہلکا سا میک اپ کرنے لگی۔ دلشاد پاس کھڑا آنسو بہا رہا تھا، کیونکہ موت تو دشمن کی بھی رلا دیتی ہے۔ یہ تو اپنے نکاح میں تھی، اپنی اولاد کی ماں تھی۔ تیاری مکمل ہوئی تو ہانی کی سانس رکنے لگ گیا۔ دلشاد، ہاں ہاں ہانی بولو، میری سانسیں رک رہی ہیں۔ دلشاد، میری سانس رک رہی، مگر میں مر بھی جاؤں تو تب تک میری آنکھیں بند نہ کرنا، کہ جب تک ہماری تصویر بن نہ جائے۔ بہت جلدی میں دلشاد نے تصویر بنائی تو ہانی کو دکھائی۔ ہانی، تمہاری یہ خوشی پوری کر دی ہے۔ کاش دلشاد تم پہلے میرا کچھ خیال کر لیتے تو شاید میں مرتی نہ۔ تمہیں یاد ہے جب ہماری شادی ہوئی تھی،
سب کچھ چھڑوا دیا تم نے میرا۔ چپ کر جاؤ پگلی، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے آنکھوں کی نمی چھپائی تھی، مگر آواز اتنی بھاری تھی کہ جیسے بڑی مشقت سے بول رہا ہو۔ شاید اس سے اپنی بیوی کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ وہ آنسوؤں سے ہنس دی۔ اس نے جھک کر اس کے ہاتھوں پہ بوسہ دیا۔ مگر تم ہمیشہ سے بدتمیز ہو، وہ منہ بسوڑ کے بولی تھی۔ ہے نا؟ میں بدتمیز ہوں نا؟ اس حالت میں بھی اس کی خالی آنکھوں میں شرارت تھی۔ ہاں، بہت زیادہ، ہاں۔ اور آپ کو پتہ چل جاتا تھا کہ اب میں شرمندہ ہوں، ہے نا؟ وہ بڑے مان سے پوچھ رہی تھی۔ وہ سر جھٹک کے بولی، ہاں، ایسا ہی تھا۔ اب سمجھ آئی کہ اللہ مرد کو برتر کیوں رکھا ہے، تاکہ وہ اپنی عورت کی اپنے سے چھوٹا اور نازک جانتے ہوئے اس کی خود سے بھی زیادہ حفاظت کرے، اس پر شفقت والا رویہ رکھے۔ اور آپ ایسے تھے نہیں۔ اس نے آنسو پوچھے اور اپنے شوہر کو دیکھا جو رو رہا تھا۔ ارے پاگل، تم کیوں رو رہے ہو؟ جا تو میں رہی ہوں۔ انتہا دکھ لیے وہ ہنسی۔ ہاں، اس لیے تو رو رہا ہوں کہ تم جا رہی ہو۔ مت روئیں آپ، وہ مشکل سے سانس لیتے بولی تھی۔ اتنے میں اس کی سانس اکھڑنے لگی۔ نرس، جلدی سے ڈاکٹر کو بلاؤ، میری بیوی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ نرس بھاگی بھاگی گئی۔ میرا ہاتھ مت چھوڑیے پلیز، وہ اکھڑی سانس میں بولی۔ ہاں، نہیں چھوڑ رہا نا، وہ امید اور نا امیدی میں بول رہا تھا۔ کان پاس کریں اپنا، اس نے ہمت کر کے کہا۔ ہاں ہاں بولو، وہ پاس ہوا۔ انت حیات، تم میری زندگی ہو، وہ سسک پڑا اور روتے ہوئے بولا۔ ختم کر کے تو جا رہی ہو، کاش تم اپنی زندگی میں مجھ سے یہ سب کہہ لیتی تو آج تم یوں نہ جاتی۔ مگر میں بھی انا میں رہا اور تم نفرت کرتی رہی، کچھ بھی نہیں بچا۔ مگر ہانی، وعدہ ہے تم سے، اپنی بچی کی قسم لیتا ہوں، کبھی دوسری شادی کا نہیں سوچوں گا۔ تمام عمر تمہاری اور اپنی بیٹی کے لیے گزار دوں گا۔ اکھڑتی سانسوں کے ساتھ بولنے کی کوشش کرنے لگی۔ ہانی، مجھے معاف کر دو، اپنی بیٹی کا صدقہ سمجھ کر ہی صحیح۔ معاف کر دو مجھے، آپ پلیز باہر جائیں۔ ایک اور اثاثہ مانا جاتا۔ 3 جھٹکوں کے ساتھ ہی ہانی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ وہ تو ابھی ICU سے باہر بھی نہیں نکلا تھا اور وہ آخری ہچکی لے گئی تھی۔ اس کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی، جیسے سو رہی ہو۔ دلشاد کو یوں روتا دیکھ کر عادل بولا، بھائی آپ کو تو نفرت تھی، پھر یہ آنسو؟ یار میں جان ہی نہیں سکا، پہلے دن جیسی محبت تھی اب بھی مجھے اس سے، مگر ایک انا پرست وڈیرے نے کبھی ظاہر نہیں ہونے دی۔ آج ایسا لگ رہا ہے ساری زندگی کا پچھتاوا دے گئی مجھے۔ آج کے بعد ہمارے علاقے میں کبھی کوئی خون بہا نہیں لے گا۔ اب پھر کبھی کوئی معصوم کلی نہیں مسلی جائے گی کسی باپ یا بھائی کے گناہ میں۔ کاش بھائی آپ پہلے سمجھ لیتے تو آج کبھی ساری زندگی کا پچھتاوا مقدر نہ بنتا آپ کا۔ ہانی کے بھائی کو جب اس کی موت کی اطلاع ملی تو وہ خود پر اختیار نہیں کر سکا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، میں تو ہانی سے معافی مانگنا چاہتا تھا، مگر نہیں۔ بابا جان تو احساس ہونے سے پہلے ہی چلے گئے، مگر ہانی تو آخری امید تھی کہ اگر ہانی معاف کر دے گی تو بابا جان معاف کر دیں گے، اور اگر بابا جان معاف کریں گے تو اللہ کی بارگاہ سے معافی مل جائے گی، مگر نہیں۔ قسمت دور کھڑی ہنس رہی تھی۔ 2 مردوں کو تمام عمر کا پچھتاوا دے گئی، جو دونوں اس پر فرعون بن بیٹھے تھے، آج وہی رلا گئی۔